व्यूअर्स वेलकम बैक। शेख साहब आपसे बस एक फिर मुस्तफा साहब के पास आने से पहले आपसे ये बात पूछते हैं कि आपके जो मेंबर्स वगैरह हैं वो मुतमईन है इस सिस्टम के साथ, ये जो इनका इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है? मैं उसके बहुत एक मज़ेदार बात बताता हूँ। आज 15 तारीख है और आज लास्ट डेट थी सेल टैक्स के रिटर्न की फाइलिंग की, तो वो भी ई फाइलिंग होती है जी उसकी भी। तो इनका 3 दिन से सिस्टम जो है ना बैठा हुआ है और ये उनको सजाएं देंगे या हमारे मेंबर्स ने इतने ज़्यादा हमें कंप्लेंट्स की हैं और मैं 2 दिन से मुसलसल रब्ता कर रहा हूँ FPR से और हमने 10 लेटर भेजे हैं, 10 फैक्सें की हैं यार इस सिस्टम को अपग्रेड करें या डेट बढ़ाएं। और आज शाम को जाके इन्होंने डेट बढ़ाई है। सुबह 4 बजे तक हम बार बार रब्ता करते रहे और कोई जवाब नहीं आ रहा था। मुस्तफा साहब इतना वीक लिएजॉन है आपस में, कितनी बड़ी हमारा तजारती इदारा है इसके साथ आपके डिपार्टमेंट का, वो लिएजॉन ही कहते हैं बड़ा वीक है जी। जवाब नहीं, खतों के खतूत के जवाब ही नहीं दे रहे आप लोग तो इनके। नहीं, मेरा ख्याल है कि शेख साहब खतूत के जवाब तो हम देते हैं। खतूत के जवाब की बात नहीं मैं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ कि इनका पोजीशन क्या है कि सेंट्रलाइज सिस्टम है, इस्लामाबाद में हर चीज़ का फैसला होना है। या तो देखें एक कंप्लेंट है लाहौर की, अब तो रजिस्ट्रेशन हर चीज़ की इस्लामाबाद में होती है। सिस्टम ज़रूर ये डेवलप कर रहे हैं मगर उसको सिस्टम को ऐसे बनाएं जो लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे, मुश्किलात पैदा ना करे जी। अब देखें हम इस ई फाइलिंग में हमें कोई 3 साल हुए हैं, ये कोई बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। अब अगर कभी कभार सिस्टम में ब्रेक डाउन आ जाए जो कि किसी सिस्टम में भी आ सकती है तो उसको ठीक किया जा सकता है। लेकिन कोई बैकअप का इंतजाम आपने कोई बिल्कुल पूरा इंतजाम है और जो खराबी थोड़ी बहुत अभी हुई है वो भी रात तक ठीक हो जाएगी। अभी शेख साहब कह रहे थे कि बाकी बचता क्या है ई फाइलिंग में, तो मैं गुजारिश करूँ कि बहुत कुछ बचता है। ये तो ई फाइलिंग के लिए तो रिटर्नों जो हमने कैटेगरी बनाई हुई ये तो है ही बहुत कम, और फिर ये इतना सहूलत है इसमें कि जो ही आप अपना NTN नंबर वहाँ पे इंसर्ट करते हैं तो आपका प्रोफाइल खुद ब खुद आ जाता है, आपको वो चीज़ें जो है वो एंटर करने की ज़रूरत नहीं है सिस्टम में। फिर वो जो कैलकुलेशंस हैं आप जिस कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो वो कैलकुलेशन भी खुद आ जाती है। तो इसमें इतनी ज़्यादा टाइम की बचत है कि आप बड़े अच्छे तरीके से थोड़े टाइम में अपनी रिटर्न जो है वो ई फाइल कर सकते हैं। तो अभी जो मुश्किलात हैं वो आहिस्ता आहिस्ता हम उसको दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। इंशाल्लाह अगले 4 सालों में हम मुकम्मल तौर एक और हमारी इनका गिला है आपसे कि जी आप इन्हीं को जो नेट एक दफ़ा बेचारे फाइल कर बैठे हैं रिटर्न, उन्हीं को नचोड़ते जा रहे हैं, अपना जो नेट है इसको नहीं बढ़ा रहे। इसको बढ़ाने के लिए कोई इकदाम किए जा रहे हैं? जी बिल्कुल जी, टैक्स नेट को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश हो रही है। हम अपना डेटाबेस डेवलप कर रहे हैं जिसमें हमारे पास इंफॉर्मेशन होगी परचेज ऑफ प्रॉपर्टीज़ की होगी, जिन लोगों ने जायदादें ख़रीदी हैं या जिन लोगों ने कारें ख़रीदी हुई हैं और उनके नाम पर रजिस्टर्ड है, और इसके अलावा वो कैटेगरी जो कि यूटिलिटी बिल्स जो हैं जिनके खासी बड़ी अमाउंट में जिन्होंने वो यूज़ किया हुआ है, फिर जो रेंटल इनकम के केसेस हैं जो किराया लेते हैं, इस तरह की मुख्तलिफ तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे डेटाबेस में हैं। इस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए हम नेट जो टैक्स पेयर है वो निकालते हैं। क्योंकि खाली ये इनकी तरफ से नहीं, पूरी दुनिया नहीं, मैं इसमें एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा जी। इनका जो नेट बढ़ाने वाली बात है ये तो अपने लेवल पे बात कर रहे हैं, जो पॉलिटिकल लेवल पे जो प्रॉब्लम्स हैं, देखें कि हमारे GDP का 20% है एग्रीकल्चर, वो बिल्कुल 100% एग्जेम्प्टेड है जी। इसके बाद देख लें सर्विसेज में हमारा GDP का 50%, मोर देन 50% है सर्विसेज, 55% बल्कि सर्विसेज में, सर्विसेज का 50% से ज़्यादा वो बस वो ऐसे ही है कि उस पर इनका जो पर जलते हैं वहाँ तक ये पहुँच नहीं सकते। ये मसाइल है। अगर आपकी इकॉनमी का मोर देन 50% सेक्टर आपने पहले ही एग्जेम्प्ट कर दिया या उसको निकाल दिया, बाकी 50% में से जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है, कॉर्पोरेट सेक्टर है, वो हार्डली आपका 20% है। उस 20% को आप बार बार कर रहे हैं, निचोड़ रहे हैं, बाकी 80% को आपने बिल्कुल इग्नोर किया हुआ है। तो ये कैसे ये मुल्क चलेगा, कैसे आगे बात बढ़ेगी? ये गिला खाली इनका नहीं है। अब इस वक्त दुनिया में हर फोरम पे पाकिस्तान को यही मशवरा दिया जा रहा है, हम फ्लड के लिए एड मांगने जाते हैं, वो कहते हैं जी अपना निज़ाम पहले ठीक करें, अपना टैक्स का नेट बढ़ाएं। वो जो इनकी बात है कि ये एग्रीकल्चर सेक्टर पाकिस्तान को हमेशा से कहा जाता है एक ज़रूरी मुल्क है, अब इसको नेट में लाने के लिए इस पर भी कोई गौर व फिक्र हो रही है, कोई सोचा जा रहा है कि इसको कैसे लाया जाए? जो शेख साहब ने ये पॉइंट रेज किया है ये बहुत वैलिड है।
جو ہمارا مسئلہ ہے وہ ہے کہ ہماری جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ریشو شرح ہے، ہاں ہے جی، وہ 9% کے لگ بھگ ہے، جو کہ دنیا میں جو ہماری طرح کے ملک ہیں ان میں اس طرح اگر اس کو کمپیئر کریں تو بہت کم بنتی ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں، اس میں ایک وجہ جو ہے وہ ہے ایگزمپشنز کی۔ اب جیسے ایگریکلچر انکم کی بات کی گئی تو ایگریکلچر انکم کا شیئر ہماری جی ڈی پی میں کوئی 22% کے لگ بھگ ہے، لیکن اس کی جو ٹیکس کنٹریبیوشن ہے وہ 1-2% ہے۔ اب یہ مسئلہ جو ہے یہ یہاں بیٹھ کے ہم حل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکیں گے، یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے مطابق پروونشل سبجیکٹ صوبے جو ہیں وہ ایگریکلچر ٹیکس لگا سکتے ہیں، فیڈریشن کو اختیار نہیں ہے۔ جو آپ کو یہ جو ادارے صوبے اتنے مشکل جی، ٹارگیٹس دیے جاتے ہیں کہ جی، یہ آپ کا ریونیو ٹارگیٹ ہے، تو آپ نے ان کو کبھی یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ اس کو بیچ میں جی، لے کے آئیں؟ یہ ملکی سطح پر یہ موضوع جو ہے وہ زیر بحث رہا ہے کہ ایگریکلچر پہ ٹیکس لگنا چاہیے یا نہیں لگنا چاہیے، یا اگر لگنا چاہیے تو اس کا طریقہ کار کیا ہو۔ اب ایک تو اوپینین یہ ہے کہ صوبوں کے پاس یہ اختیار ہے وہ اس پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، ہر صوبے کا ایگریکلچر ٹیکس کا اپنا قانون ہے۔ اس میں کمنٹس کرنا چاہوں گا جی، صوبوں کی پہلے کیپیسٹی بلڈنگ تو کریں۔ صوبے آپ نے صوبوں کو دے دیا ہے ریوائزڈ سیل ٹیکس، ایک صوبے نے کہا جی میں خود کلیکٹ کروں گا، باقی 3 صوبے کہتے ہیں جی ہم تو انیبل ہیں، ہماری کیپیسٹی بلڈنگ ہی نہیں ہے۔ آپ پہلے سیل ٹیکس تو صوبے وصول نہیں کر سکتے، ایگریکلچر ٹیکس کیسے وصول کریں گے؟ پہلے کیپیسٹی بلڈنگ کریں، پہلے ایک سسٹم ڈیولپ کریں، اس کے بعد کوئی چیز آگے لے کے جائیں۔ سسٹم ہم ڈیولپ نہیں کرتے، کیپیسٹی بلڈنگ کرتے نہیں، اور اپوز کر دیتے تھے اور لابھ نہ دیتے ہیں، اور ہم سزائیں مقرر کر دیتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ سزاؤں سے سب کچھ ہو جائے گا۔ آپ سزاؤں سے کچھ نہیں کر سکتے، جتنی دیر آپ کا ایک سسٹم ہو جس کے اندر سارا کچھ اس نیٹ میں ہو، اور تب جی جا کے بات آگے بڑھے گی۔ ادروائز یہ ایسے ہی ہوتا رہے گا، ہر سال ایک نیا تجربہ کرتے رہیں گے، اس سے اگلے سال کہیں گے یہ تجربہ فیل ہو گیا، ایک نیا تجربہ لے کے آ جائیں گے۔ یہ ایک لیبارٹری بنا ہوا ہے پاکستان۔ وہ تو کہتے ہیں کہ تجربے نہیں کر رہے ہیں، ہم اس کو امپرووائز کر رہے ہیں، اس میں مزید بہتری لا رہے ہیں۔ ان کا موقف یہ ہے کہ نہیں، میں تو اس کی بتا رہا ہوں نا، آپ سیل ٹیکس میں دیکھ لیں، ہمارے تینوں صوبوں نے انکار کر دیا۔ ہمارے جو ایگریکلچر ٹیکس ہے وہ صوبوں کو پتہ ہی نہیں کہ وہ ہم نے کیسے اپوز کرنا ہے، ان کے پاس کیپیسٹی نہیں، ان کے پاس انفراسٹرکچر نہیں، ایون کہ ان کے پاس ایک لیگلی ایف بی آر کا سسٹم ایک صوبے کے پاس ہے، وہ بھی ابھی 2 مہینے پہلے انہوں نے اپنی اسمبلی سے پاس کروایا۔ باقی تو ہمارے کسی صوبے نے اپنا سسٹم ہی ڈیولپ نہیں کیا، کسی اس پہ لا ہی کوئی نہیں ہمارے پاس جس سے وہ ٹیکس کلیکٹ کر سکے۔ مصطفیٰ صاحب، یہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، اس کو ریپ اپ کریں۔ کوئی آپ عوام کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہوں کہ کس طرح ان کے لیے زندگی آسان ہو سکتی ہے، کس طرح ان کی فائلنگ آسان ہو سکتی ہے؟ کوئی 2 لفظوں میں کوئی بڑا جلدی سے کوئی ایک میسج اگر دینا اب چاہیں۔ یہ ہے کہ ریٹرن فائل کرنے کی تاریخ قریب آ رہی ہے، ایکسٹینڈڈ ڈیٹ جو ہے وہ 30 اکتوبر تک ہے، تو میں یہی گزارش کروں گا سارے ٹیکس پیئر سے جن کے لیے یہ ضروری ہے ریٹرن فائل کرنا، کہ وہ ریٹرن فائل کریں اور اپنی انکم صحیح ڈکلیئر کریں۔ نہیں شیخ صاحب، آپ ان کو کوئی اگر کوئی نصیحت دینا چاہیں یا کوئی پیغام دینا چاہیں؟ میں تو ان کو، میں نے پہلے آفر کیا کہ آپ آئیں، ٹریڈ باڈیز میں آئیں، آپ ان کے ساتھ لائزن بنائیں، مارکیٹوں میں جائیں، ان کو اویئرنیس دیں، تو آسانی پیدا ہوگی لوگوں کے لیے۔ جتنی دیر آپ اویئرنیس نہیں دیتے ہیں، ڈیٹے بڑھاتے رہتے ہیں، لوگ کنفیوز ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہا۔ آپ اویئرنیس دیں، مارکیٹ ٹو مارکیٹ جائیں، ٹریڈ باڈی جائیں، چیمبر اس میں جتنی فیسلٹی آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہے اس کے لیے چیمبر حاضر ہے۔ تھینک یو شیخ صاحب، تھینک یو مصطفیٰ صاحب۔ تھینک یو ناظرین، آئی ہوپ کہ آپ نے ہماری آج کی گفتگو انجوائے کی ہو۔ ناظرین، کسی بھی معاشرے کے لیے ٹیکس کلیکشن ہی وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے ایک معاشرے میں ترقی آ سکتی ہے اور ملک ہمارا بہتری کی طرف جا سکتا ہے۔ ہم سب کو اس وقت اپنے جو بنتا ہے ٹیکسیبل، جتنا بنتا ہے ادائیگی، وہ ضرور کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تھینک یو۔